नाजरीन, जुर्म हर रोज नई शक्लें अपनाता है, नए रूप बदलता है, नई चालें चलता है और नए रंग ढंग इख्तियार करता है। जदीद दुनिया के साथ जराइम पेशा अफराद की वारदातें और कार्रवाइयाँ भी जिद्दत इख्तियार कर चुकी हैं। नए ज़माने के इन्हीं जराइम में वाइट कॉलर या साइबर क्राइम भी हैं, जिनमें खतरनाक और होशरुबा इजाफा सामने आया है। जालसाजी, धोखे, फ्रॉड और लूट मार के लिए ऐसे हरबे इस्तेमाल किए जाने लगे हैं कि सुनने वाले दंग रह जाएं। व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और अनगिनत दीगर सोशल मीडिया ऐप्स और साइट्स पर घात लगाए इंसानियत के दुश्मन किसी भी वक्त किसी को भी अपने मज़मूम मकासद का निशाना बना सकते। नाजरीन, जराइम की वारदातों में खवातीन का नाम बहुत कम आता है, मगर इस मैदान में जो थोड़ी सी खवातीन अपनी जिंदगी को दाव पर लगाकर कूद पड़ती हैं, वो हजारों जराइम पेशा अफराद पर भारी होती हैं। हमारे मुल्क में ऐसी नर्मो नाजुक खवातीन जिन्हें देखकर किसी जुर्म का शुमार भी नहीं किया जा सकता, वो घरेलू रंजिश पर ना सिर्फ अपने मिजाजी खुदा को कत्ल करने के बाद उनके टुकड़े टुकड़े कर चुकी हैं। बहुत से वाकयात से हमें यही देखने को मिला कि जब खवातीन के दिल में किसी के लिए नफरत और बुग़्ज़ पैदा हो जाए तो वो अपना बदला लेने के लिए इंसानियत की तमाम हदें पार करते हुए बल्कि गिरकर हैवानियत की जलील तरीन तह तक पहुंच जाती हैं कि जिसका कोई इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। ऐसी खूनी वारदात जिसने टेक्सास बे बुचर की याद दिला दी। नाजरीन, डस्का में थाना मोतरा के इलाके कोटली में एक इंसानियत सोज वाकया पेश आया, जहां मामूली तल कलामी पर सास ने अपनी बेटी के साथ मिलकर बहू को कत्ल करने के बाद उसके टुकड़े टुकड़े करके नाले में फेंक दिए। मकतूला 9 माह की हामला थी। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चंद माह कबल डस्का में एक खातून की गुमशुदगी की एफआईआर दर्ज कराई गई। एफआईआर लापता खातून के वालिद ने कराई थी, जिसके बाद पुलिस ने तफ्तीश शुरू कर दी। दौरान तफ्तीश इंकिशाफ हुआ कि सगी खाला, इसकी बेटी, नवासी और एक रिश्तेदार ने बहू को कत्ल करने, लाश जलाने और टुकड़े करके नाले में बहाने में किरदार अदा किया। जब पुलिस को नाले में लाश की इत्तला मिली तो उन्होंने जाए वकुआ पर पहुंचकर क्राइम सीन को महफूज कर लिया और लाश को तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस के मुताबिक मकतूला ज़हरा के वालिद ने ससुरालियों के खिलाफ अगवा का मुकदमा दर्ज कराया था। दौरान तफ्तीश सास और नन ने घरेलू तनाज़े पर बहू को कत्ल करने का एतराफ कर लिया। पुलिस का कहना है कि लाश के टुकड़े करके 2 बोरियों में गंदे नाले में फेंक दिए गए थे। निशानदेही पर बोरियों में बंद लाश गंदे नाले से निकाल ली गई थी। पुलिस ने मजीद बताया कि मकतूला 9 माह की हामला थी। शोहर कारोबार के सिलसिले में मुल्क से बाहर है। पुलिस ने लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस ने मकतूला की सास, नंद यास्मीन, नंद का बेटा और लाहौर के रिहायशी नवीद नामी मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम ने दौरान तफ्तीश जुर्म का एतराफ कर लिया। आला कत्ल और मकतूला के 2 मोबाइल फोन पुलिस ने तहवील में ले लिए हैं। तहकीकात के मुताबिक गुजरांवाला के रिहायशी पुलिस ASI शब्बीर अहमद की बेटी ज़ारा की शादी 4 साल कबल खालाजाद कदीर से हुई थी। जो उसकी सास थी वो मेरी बहन थी। ठीक है। उनमें कोई ऐसा इख्तलाफ नहीं था, वैसे कोई लड़ाई झगड़ा ऐसा कोई किसी किस्म का भी कोई मामला नहीं था। पता नहीं उसको क्या हुआ, क्या वजह, क्या मसला है। छोटी छोटी बातों पे उन्होंने इतना इशू बना लिया है। और हमें पैगाम मिला था, हम गए थे, हमने उनसे पूछा था, उसने बोला हमारे साथ कोई लड़ाई नहीं हुई। फिर हमने कहा कि वो कहाँ है, उन्होंने हमें इधर उधर की बातें सुनाई। फिर भी हमने उससे बहुत मिन्नतें की लेकिन वो ना मानी। फिर हमें उसका पुलिस का सहारा लेना पड़ा। ठीक है। फिर उन्होंने पूछा, फिर भी ना मानी। पता नहीं अल्लाह की मर्जी है या उसके लिए कोई अल्लाह की पकड़ है, क्या मसला है। अल्लाह की तरफ से ये अजाब है। उनके घर में कोई ऐसा मसला मसाइल नहीं था जिस पर उन्होंने इतना दर्दनाक तशद्दुद बच्ची पे किया है। अच्छा, बच्ची की लाश जो है वो टुकड़ों में मिली है, वो ऐसे बेदर्दी से कत्ल किया गया, तो आप क्या अपील करते हैं वज़ीर आला पंजाब से? हम ये अपील करते हैं कि जैसे मेरी बेटी को उन्होंने ऐसे टुकड़ों में किया है, उन्हें भी उससे भी ज़्यादा टुकड़े किए जाए, किसी को ना छोड़ा जाए। मुझे ये नहीं कि वो मेरी बहन है, वो मेरी भांजी है। मेरे लिए सबसे अफजल मेरी भांजी थी, वो मेरी जान थी। लेकिन
میں اپنی بہن کی بہت احترام عزت کرتی تھی. میری بہن ایسی نہیں تھی. پر وہ میری جو بانجی دوسری ان کی بیٹیاں ہیں, انہوں نے پتہ نہیں ان کو کیا کیا ہے, جس کی وجہ سے اس نے میری بانجی کے ساتھ یہ کیا ہے. اچھا، مارنے والی آپ کی کیا لگتی ہے اور جو مر گئی ہے زہرا وہ آپ کی کیا لگتی ہے؟ زارا بھی میری بانجی ہے, وہ میری چھوٹی بہن کی بیٹی تھی. ٹھیک ہے. اور جنہوں نے مارا ہے وہ میری بڑی بہن ہے اور ان کی بیٹی ہیں. شادی کے بعد قدیر اپنی اہلیہ کو سعودی عرب ساتھ لے گیا. تقریباً 2.5 سال قبل زارا کے بیٹے شافع کی پیدائش ہوئی. شادی کے بعد قدیر سارے پیسے بیوی کے اکاؤنٹ میں بھجوانے لگا تو ساس اور بہو میں جھگڑے شروع ہو گئے. تفتیش کے مطابق سغرا نے پہلے بہو کے کردار پر الزامات لگا کر طلاق دلوانے کی کوشش کی اور ناکامی پر بیٹی یاسمین کے ساتھ مل کر قتل کا منصوبہ بنا لیا. ہاں جی سر، آپ یہ بتائیے گا تھا کہ مقتولہ جو زارا ہے وہ کب سعودی عرب سے واپس آئی تھی اور ان کی شادی کو کتنا عرصہ ہو گیا اور ان کے کتنے بچے ہیں؟ بیٹی کی شادی کو 4 سال ہو گیا ہے. ان کا ایک بیٹا شافع ہے جو 2.5 سال کا ہے. اب وہ تقریباً 1 ماہ 20 دن ہو گئے ہیں واپس آئی ہے. اس کے بعد تقریباً 1 ماہ میرے پاس رہی ہے. ابھی 10 سے 15 دن پہلے میں اس کو وہاں چھوڑ کے آیا ہوں. ہمارے ذرائع سے یہ معلوم ہوا ہے کہ بیٹی جو مقتولہ ظاہر ہے اس کے پاس 15,500 ریال بھی تھے اور 8 تولہ یا 7 تولہ زیور بھی تھا. کیا وہ اب آپ کے پاس ہے یا وہ بھی جو ملزمان ہیں ان کے پاس ہے؟ اس کے پاس 15,500 ریال تھا جب میرے پاس سے گئی ہے, اور 15 تولے زیور تھا. 8 تولے 15 تولے زیور تھا. اس کے علاوہ نقدی بھی اس کے پاس تھی. وہ بھی سب اس نے چرا لیا انہیں, ساس اور نند نے. اچھا، اب یہ بھی بتائیے گا کہ جس وقت مقتولہ زہرا کو قتل کیا گیا تو وہ کتنے ماہ کی حاملہ تھی اور اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ نہیں, وہ ایسا نہیں, کوئی معاملہ نہیں تھا. ایسا کوئی معاملہ نہیں, ایسا کوئی معاملہ نہیں. خبر تو یہ آ رہی کہ خبر ضرور چلی تھی پر ایسا نہیں معاملہ. 1.5 ماہ پہلے زارا پاکستان آئی تو ماں بیٹی نے لاہور کے رشتہ دار نوجوان نوید کو اٹلی بھجوانے کا کہہ کر ساتھ ملا لیا. ملزمان نے زارا کو پہلے چہرے پر تکیہ رکھ کے قتل کیا اور پھر لاش کے ٹکڑے کیے. ملزمان نے شناخت چھپانے کے لیے چہرے کو آگ سے جلا دیا. لاش 5 بوریوں میں ڈال کر ملزم نوید واپس لاہور چلا گیا. ہماری زندگی میں ایسا واقعہ آج تک ہم نے, پہلے ہم ڈراموں فلموں میں دیکھتے تھے, ہمیں نہیں پتا تھا یہ ہمارے ساتھ ہی ایسا واقعہ ہوگا. ہماری تو روح ابھی تک ہماری روح کانپ رہی ہے. اور ہماری یہی درخواست ہے وزیر اعلیٰ سے, سب سے, پنجاب پولیس سے کہ ہمیں انصاف ملے. اگر نہیں ملے گا تو پھر آگے ہم خود لے لیں گے جیسے بھی لیا گیا. ملزمہ سغرا نے بیٹی اور نواسے کی مدد سے بوریاں نالے میں پھینکی. زارا کے والد نے پولیس کو بیٹی کے لاپتہ ہونے کی اطلاع دی. پولیس نے ملزمہ کے نواسے کو حراست میں لے کر پوچھ گچھ کی تو اس نے سارا سچ اگل دیا. سر, میرا چھوٹا بھائی شیب احمد جو ایسے ہی ہیں پولیس میں, ان کی بیٹی ہے جو اکلوتی بیٹی ہے, ان کو انہوں نے مرڈر کر دیا ہے. جو ناقابل برداشت ہے. جس طرح سے انہوں نے قتل کیا ہے, اس کے باڈی پارٹس کو ذبح کیا ہے, سار کو جلا دیا ہے, وہ ہمیں برداشت سے باہر ہے. ہم حکومت سے یہی آئی جی پنجاب سے, وزیر اعلیٰ سے, افسران بھائی یہی انصاف کی اپیل کرتے ہیں تاکہ ان کو قرار واقعی سزا دی جائے تاکہ آئندہ کو ایسے نہ کر سکے. پولیس کے مطابق ملزمہ اس کیس کی خود مدعیہ بننا چاہتی تھی, مگر ملزمان کے تاثرات سے پولیس کو شک ہوا تو ان کو حراست میں لے لیا. پولیس کا کہنا ہے کہ اس معاملے میں فی الحال خاتون کے خاوند کا کوئی کردار نظر نہیں آ رہا. پولیس کو دیے گئے بیان میں ملزمہ نے کہا کہ ہمارے خاندان میں جتنی اموات ہوئی ہیں سب بہو کے جادو ٹونے کی وجہ سے ہوئیں. ہمارے گھر کی اشیاء اکثر ٹوٹ جاتی تھی. ناظرین, مجرم ہمیشہ ہی یہ کوشش کرتا ہے کہ اس کے کیے گئے جرم کے بارے میں, واردات کے بارے میں کسی کو علم نہ ہو اور نہ اس کے جرم کا کوئی ثبوت باقی رہے. لیکن ماضی نے ہمیں یہی سبق دیا کہ مجرم چاہے لاکھ کوششیں کیوں نہ کرے, وہ کوئی نہ کوئی غلطی ضرور کر بیٹھتا ہے, یا پھر اس کے جرم کے بعد اس کا ضمیر ہی اس کا ساتھ نہیں دیتا اور پھر قانون کو ہاتھ میں لینے والے کے خلاف قانون اپنی کارروائی کرتا ہے اور انہیں گرفتار کر کے ان کے منطقی انجام یعنی جیل کی سلاخوں کے پیچھے پہنچا دیتا ہے. اس کیس میں بھی ملزمان نے بہت کوشش کی کہ وہ اپنے جرم کو چھپا لیں, لیکن پھر بھی وہ اپنا جرم نہ چھپا سکے اور آج قانون کی گرفت میں ہیں. پولیس ملزمان کو عدالت میں پیش کرے گی, جس کے بعد ملزمان کو قانون کے مطابق قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی.